मेरा नाम नाहिद है। मैं एक सीधी सादी लड़की थी। न ज्यादा किसी से मिलना जुलना था और न ही घर से बाहर जाने की इजाजत मिलती थी। बस ले देकर फुर्सत मिलती थी तो थोड़ा टीवी देख लेती थी, वरना घर के कामों में लगी रहती। अम्मा आजकल मेरे लिए रिश्ते देखती फिर रही थी। एक औरत आती तो एक जाती। अम्मा किसी को 2000 किसी को 500 पकड़ा देती और कहती रिश्ता अच्छा होगा तो जो कहेगी दूंगी। मैं बार बार अम्मा को कहती अम्मा पैसे जाया मत कर, जो किस्मत में होगा मिल जाएगा। और फिर एक दिन अम्मी बोली चल तैयार हो जा, आज तुझे लड़के वाले देखने आ रहे हैं। मैं बेहद घबराई हुई थी। पहली बार ही मुझे कोई देखने आ रहा था, इसीलिए फितरी सी घबराहट थी जो मुझ पर तारी थी। हालांकि मैं अपना सरापा आईने में अच्छी तरह से देख चुकी थी, कोई भी कमी नहीं थी। ना तो मैं बहुत ज्यादा तैयार हुई थी और ना ही बिल्कुल सादा सी थी। अच्छी भी लग रही थी, लेकिन न जाने क्यों मेरा दिल जोरों से धड़क रहा था, क्योंकि मैंने अपनी दोस्तों से और कजनों से बहुत सी बातें सुन रखी थी कि देखने आने वाले लोग सिर्फ लड़की के ऐबों पर नजर रखते हैं, बड़ी तनकीदी नजर से देखते हैं। उसकी आंखें, उसका चेहरा, उसका उठना बैठना, वो कैसे चाय पेश करती है ये तक नोट किया जाता है। इसीलिए ऐसी बातों को सुन सुनकर मैं बहुत घबराहट का शिकार थी। जब से मुझे मेरी छोटी बहन ने ये बताया था कि वो लोग आ गए हैं, मैं अपने कमरे से बाहर ही नहीं निकली थी। हाथ में पकड़ा टिश्यू मेरे हाथ की गिरफ्त से ही गीला हो चुका था। चेहरे पर अलग पसीना बार बार आ रहा था। बार बार मैं अपना चेहरा साफ कर रही थी। अचानक क्योंकि मैं इतनी नर्वस हो गई थी, हालांकि सुबह से अपने दिल को समझा रही थी कि मेरे साथ कौन सा ये सब नया होने वाला है। सब लड़कियों के साथ ही तो होता है, मुझे कॉन्फिडेंट रहना चाहिए। लेकिन जब से ये सुना था कि वो लोग आ चुके हैं, मेरी बदहवासी उरूज पर जा चुकी थी। मैं खुद को नॉर्मल नहीं रख पा रही थी कि जब अम्मी मेरे कमरे में आई और कहने लगी सर पे दुपट्टा ओढ़ो और आओ, मैं धड़कते दिल के साथ अपनी वालदा के साथ ड्राइंग रूम में गई थी। लेकिन सामने सिवाय एक शख्स के मुझे कोई भी नजर नहीं आया। मुझे तो लगा था कि 2-3 खवातीन होंगी, मोटे मोटे चश्मे पहने होंगे और मुझे बड़ी तनकीदी नजर से देखेंगी। लेकिन वहां तो 50 साल एक शख्स सूट बूट पहने आंखों पर चश्मा लगाए बैठा था। उसको देखते ही मेरी हंसी छूट गई। मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को काबू में रखा। उसने बस एक सरसरी सी नजर मुझ पर डाली। मैंने सलाम किया और सामने सोफे पर बैठ गई। मेरी वालदा उस शख्स को मेरे बारे में बताने लगी कि मैं बीए पास हूँ और मेरी अम्मी मेरी तारीफें करने लगी। वो शख्स टिकटिकी बांधे बस मुझे ही देखे जा रहा था। वो शख्स अपने बेटे के लिए रिश्ता देखने आया था। कहने लगा मुझे आपकी बेटी बेहद पसंद है, मेरी तरफ से तो आप हाँ समझे। नासिर की वालदा तो हयात नहीं, इसीलिए मुझे ही ये फैसला करना था और वो मैं कर चुका हूँ। बाकी आप मेरा बेटा जब चाहें देख सकते हैं, इसके बाद बाकी मामलात देख लेंगे। मेरी वालदा ने कहा बेटी जा किचन से सूजी वाला हलवा लेकर आओ। मैंने तो सुख का सांस लिया और जल्दी से कमरे से निकल आई। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि आजमाइश तो मेरी जिंदगी में बाद में शुरू होने वाली थी। मेरे वालिदैन को भी नासिर बहुत अच्छा लगा। वो अपने वालिद की फैक्ट्री में ही उनके साथ काम करता था। अच्छे खासे अमीर लोग थे, किसी चीज की कोई कमी ना थी। और फिर सिवाय बात बेटे के घर में कोई था भी नहीं, यानी कि मुझ पर तो कोई भी जिम्मेदारी ना थी। मेरी कज़नें और मेरे दोस्तों को जब मेरा रिश्ता पक्का होने का पता चला तो वो मुझे रश्क भरी नजरों से देखते रहे। कहने लगी नाइला तुम तो बड़ी खुश नसीब हो ना सास है, ना नंदे, ना कोई ससुराल का बोझ। लेकिन बस नासिर की तस्वीर मैंने देखी तो मैं देखती ही रह गई। पहली नजर में ही मुझको वो अच्छा लगा था। लेकिन जो बात मेरे लिए परेशानी का बायस थी वो ये थी कि मैं एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी। मेरे पास अगर किसी चीज की ज्यादती थी तो वो था मेरा हुस्न। मैं हुस्न में माला माल थी, लेकिन मेरे वालिद एक पसमानदा से इलाके में छोटे से घर में रहते थे। मुझे तो यही लगता था कि मेरे लिए आने वाला रिश्ता भी कोई आम से शख्स का होगा। अब मैं ब्याह कर भी ऐसे ही किसी घर में जाऊंगी। लेकिन रिश्ते वाली ने जैसे ही मेरी तस्वीर लड़के वालों को दिखाई, पहला ही रिश्ता मेरे लिए बहुत अच्छा आया था। जब रिश्ता तय हो गया तो मेरी माँ की तो खुशी से पांव जमीन पर नहीं टिक रहे थे। वो बेहद खुश थी। लेकिन इसके बाद दूसरी बात जो मेरे लिए काबिले तफ्तीश हुई वो ये थी कि मेरा ससुर मेरी शादी बिल्कुल सादगी से करना चाहता था। कहता था कि उसे ज्यादा पैसे की नमूदो नुमाइश पसंद नहीं। मैं भी चुप कर गई, शायद उनका मिजाज ही ऐसा हो। मैं तो बहुत कुछ सोच चुकी थी कि ससुराल अमीर है, इसीलिए मेरे लिए बारात का जोड़ा भी काफी महंगा आएगा और बाकी सामान भी। लेकिन यहाँ तो ससुर ने कहा कि सिर्फ 25 लोग साथ लाएगा और घर पर ही निकाह की रस्म अदा हो जाएगी। बहरहाल मेरा दिल बुझ कर रह गया। लेकिन मेरी वालदा इसमें भी खुश थी कि उन्हें बारात का ज्यादा खाना नहीं देना पड़ेगा। मेरे वालिद हयात न थे, मेरी वालदा एक बेवा औरत थी, इसीलिए उन्हें शादी सादगी से करना ही मुनासिब लगा। वो मेरे ससुर की किसी भी बात से इख्तिलाफ नहीं कर रही थी।
میری 2 چھوٹی بہنیں اور بھی تھیں، اسی لیے میری والدہ چاہتی تھی کہ جتنا کم خرچہ ہو اتنا ہی بہتر، تاکہ دوسری بہنوں کی شادی بھی وہ آرام سے کر سکیں۔ بہرحال چند ماہ بعد ہی میرے نکاح کی تاریخ بھی طے ہو گئی۔ نکاح سے 2 دن پہلے میرا سسر ہی ایک بیگ لے کر آیا تھا جس میں میرے نکاح کا جوڑا تھا۔ مجھے لگا کہ جب نکاح سادگی سے ہو رہا ہے تو روسی لباس بھی اسی حساب سے ہوگا۔ میں نے بڑی بے دلی سے بیگ کھولا، لیکن سامنے اپنا روسی لباس اور دیگر سامان دیکھ کر تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ لہنگے پر پرائس ٹیگ لگا ہوا تھا، وہ پورے 40 لاکھ کا تھا، اور سونے کے زیورات بھی تھے۔ اس کے علاوہ ہر قیمتی چیز تھی۔ سب دیکھ کر میرے دل سے ہر شکوہ شکایت دور ہو گئی۔ میرے سسر میری والدہ کو ایک بیوٹی پارلر کا پتہ بھی دے کر گئے کہ یہاں پر پیسے بھر دیے گئے ہیں تو دلہن کو وہیں پر تیار کرایا جائے۔ مطلب کہ پارلر کا خرچہ بھی ہمارے سر سے اتر چکا تھا۔ جب میں دلہن کے روپ میں تیار ہو کر اپنے گھر آئی تو میری ماں میری نظر اتار رہی تھی۔ کہنے لگی تم بے حد حسین لگ رہی ہو، اور یہ سچ بھی تھا۔ میں تو خود کو خود ہی نہیں پہچان پا رہی تھی۔ لگ رہا تھا کچھ ہی دیر میں بارات بھی آ گئی اور میرا نکاح بھی ہو گیا۔ میں ناصر کے ساتھ اس کے بڑے سے گھر میں داخل ہوئی۔ اس نے میرا ہاتھ تھام رکھا تھا، لیکن جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوا اس نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور فوراً سے سامنے زینے چڑھتے وہ اوپر چلا گیا۔ میں تو اس کے اس طرح کے رویے پر حیران بھی نہیں ہو پائی تھی کہ جب میرے سسر نے کہا ناصر کا موڈ ذرا خراب ہے، پھر اس نے ایک ملازمہ کو آواز دی اور کہا دلہن کو اس کے کمرے میں پہنچا دو۔ میں ملازمہ کے ہمراہ ہی کمرے میں گئی تھی، لیکن میرا دل بری طرح سے بجھ گیا تھا۔ ایسا بھی کیا ہوا تھا جو ناصر کا موڈ آف تھا؟ میرا شمار تو بہت خوبصورت لڑکیوں میں ہوتا تھا، اور اس وقت میں اتنی حسین لگ بھی رہی تھی، جو بھی دیکھ رہا تھا آنکھیں جھپکنا بھول جاتا تھا۔ پھر میرا شوہر مجھ سے اتنی بے رخی کیسے اختیار کر سکتا تھا؟ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا میرا دل وسوسوں کی زد میں آ چکا تھا۔ رات کا 1 بج چکا تھا اور ابھی تک ناصر کا کچھ اتا پتا نہیں تھا کہ اچانک سے میرے کمرے کا دروازہ کھلا۔ میں سمٹ کر بیٹھ گئی، لیکن جیسے ہی میری نظر دروازے کی جانب اٹھی تو میرے ہوش اڑ کر رہ گئے۔ میرے کمرے میں میرا سسر داخل ہوا، وہ بھی آرام دہ لباس میں۔ یہ دیکھ کر تو میں پریشان ہو گئی تھی۔ میرا دل تو اس وقت دھڑکنا بھول گیا جیسے جیسے میرے سسر کے قدم میری جانب بڑھ رہے تھے۔ میں جلدی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور انہیں سلام کیا۔ میرا سسر بالکل میرے سامنے بیٹھ گیا، پھر گلا کھنکھا کر کہنے لگا ناصر غصے کا بہت تیز ہے، اس لیے تم اس کے بارے میں ایسا راز بتانا چاہتا ہوں جو تمہارا جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ کہ جو بات میرے سسر نے مجھے بتائی میرے تو ہوش اڑ کے رہ گئے۔ میرے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میرا سسر اس رات میرے پاس آ کر ایسی خبر سنائے گا۔ وہ جو کچھ مجھے بتا رہے تھے میں تو سانس لینا بھی بھول چکی تھی۔ سر جھکا تھا اور ان کا ایک ایک لفظ میں سن رہی تھی، جو کہ ناقابل یقین تھا۔ مجھے لگا شاید میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں یا پھر مجھے سننے میں غلطی ہو گئی ہے۔ میں نے بے یقینی سے سر اٹھا کر اپنے سسر کو دیکھا جو مجھے بڑے غور سے دیکھ رہے تھے۔ پھر اگلے ہی پل ایک مخملی ڈبیا نکال کر میرے ہاتھ پر رکھ دی اور کہنے لگے یہ ہماری خاندانی انگوٹھی ہے، میری مرحومہ بیوی کی نشانی۔ اسے وہ ہر وقت پہنے رکھتی تھی اور اب میں چاہتا ہوں کہ اسے تم اپنے پاس رکھو، کبھی کھونا مت۔ ویسے تو یہ ناصر کو پہنانی چاہیے تھی، مگر میں شرمندہ ہوں، اب تم خود ہی یہ انگوٹھی پہن لو۔ میں نے وہ مخملی ڈبیا تھام لی اور ایک طرف رکھ دی۔ سسر نے جب یہ دیکھا تو گہری سانس خارج کر کے بیڈ سے اٹھ کر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے تمہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجک مجھے بتا سکتی ہو، کچھ بھی کہتے ہوئے ہچکچانا مت، میں تمہاری ہر خواہش کو پورا کروں گا، مگر ناصر کے سامنے اس بارے میں کوئی ذکر مت کرنا۔ جیسا چل رہا ہے ویسا چلنے دو، ورنہ وہ کبھی بھی اپنے باپ کو معاف نہیں کر پائے گا۔ اتنا کہہ کر سسر وہاں سے جا چکا تھا، جبکہ کتنی ہی دیر میں بت بنی بیٹھی رہی۔ سسر کا ایک ایک لفظ میرے کانوں میں گونج رہا تھا۔ بے ساختہ میری آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر میرے گالوں پر بہنے لگے۔ میں رو رہی تھی۔ اتنا بڑا دھوکہ، یہ تو سراسر جھوٹ اور دھوکے پر مبنی رشتہ تھا۔ میں بھی سوچوں کہ آخر کیوں کوئی مجھے غریب یتیم لڑکی کو اس بڑے سے محل نما گھر کی بہو بنا کر لائے گا۔ میں چاہ کر بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں بتا سکتی تھی۔ اگر میں اب بھی یہاں سے واپس چلی جاتی تو میری ماں تو جیتے جی مر جاتی۔ میرے بعد موجود میری بہنوں کے تو رشتے ہی نہ آتے۔ ساری رات میں یوں ہی بیٹھی رہ گئی، مگر میرا شوہر کمرے میں نہیں آیا۔ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب میں روتے روتے سو گئی۔ میں یوں ہی بے دہانی میں سو رہی تھی جب مجھے اپنے انتہائی قریب کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ ایسے لگا جیسے کوئی اپنے ہاتھوں سے میرے چہرے سے بال ہٹا رہا ہے۔ میں ہڑبڑا کر فوراً آنکھیں کھولی، دیکھنے لگی جو منظر دکھائی دیا۔ میں فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی تھی کیونکہ سامنے میرا سسر تھا جو کہ مجھے یوں دیکھ رہا تھا، اور فوراً بوکھلا کر کہنے لگا دراصل 10 بج رہے ہیں، میں نے سوچا تمہیں ناشتے کے لیے بلا لوں۔
नासिर को तो होश नहीं है कि घर में नई नवेली दुल्हन मौजूद है, लेकिन मुझे तो हर जिम्मेदारी पूरी करनी है। ससुर हड़बड़ाते हुए जो मुंह में आया बोल रहा था। मैंने फौरन अपना दुपट्टा सर पर ओढ़ा और कहने लगी कि आप जाएं, मैं आती हूँ। ससुर वहां से जा चुका था और मैंने सुकून का सांस लिया था। मैं फ्रेश होकर एक सादा सा सूट पहना और पहनकर कमरे से बाहर चली गई। गरम गरम नाश्ता टेबल पर लग चुका था। मुझे भूख भी लगी थी। रात को भी मैं भूखी सो गई थी। जैसे ही मैं आकर बैठी तो नासिर भी वहां पर चला आया। उसकी आंखें सूजी हुई थी, ऐसे लग रहा था जैसे वो नशा करके यहाँ पर बैठा हुआ है। मैंने फौरन नासिर के चेहरे से नजरें फेरी। जैसी मेरी कल रात नासिर के साथ होनी चाहिए थी वैसी कुछ भी नहीं हुआ था। वो मुझसे कुछ दूरी पर बैठा था, जबकि मेरे दाएं जाने मेरे ससुर मेरे करीब बैठे मुझे बार बार चीजें देते हुए खाने का कह रहे थे। नासिर था जो मुझे नजरअंदाज कर रहा था और वहीं ससुर का मेरा इतना ख्याल रखना मुझे तो बड़ा ही अजीब लग रहा था। न जाने मैं कहाँ फंस चुकी थी। नासिर के साथ जो कुछ भी था इसमें भला मेरा क्या कसूर था जिसकी वजह से आज वो इस नौबत को गुजर रहा था। खैर उस रोज नासिर घर से बाहर निकल गया। उसने मुझसे कोई बात नहीं की। मैंने चाहा कि उससे बात करूं मगर वो तो बात किए बगैर ही घर से निकल गया। ससुर ने मुझे अपने मुकाबिल बिठाया और कहने लगे, तुम फिक्र मत करो, वक्त के साथ साथ ये बदल जाएगा और बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तब तक मैं हूं ना तुम्हारे साथ, तुम्हारा ख्याल रखने के लिए। ऐसे कहते हुए ससुर की गिरफ्त मेरे कांधों पर मजबूत हुई थी, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी थी। मैं फौरन उनके करीब से उठी और अपने कमरे में चली गई। शायद ये मेरी किस्मत में लिखा हुआ था। जो भी था, नासिर मेरा शौहर था। चाहे जिस हालत में भी हो, मुझे उसके साथ हर हाल में गुजारा करना था। मेरे पास वापस पलटने का कोई रास्ता नहीं था। मेरा गुजारा इसी घर में ही था। शाम को नासिर वापस आया तो सीधा इस कमरे में चला आया जहां मैं मौजूद थी। मैं इस वक्त यूं ही घुटनों पर सर रख के बैठी थी जब वो चलता हुआ मेरे करीब आया और मेरे मुकाबिल बैठ गया। मुझे लगा कि शायद फिर ससुर आया होगा। मैं बौखला कर देखने लगी, मगर सामने नासिर को देख हड़बड़ा सी गई। मेरे अंदर एक खुशी की लहर दौड़ गई। नासिर कितनी देर खामोश रहा और फिर मेरे साथ अपने कल के रवैये की माजरत करने लगा। कहने लगा, मैंने तुमसे शादी तो कर ली मगर अब मैं पछताता हूँ। मुझे शर्म आती है कि मैं तुम्हारे शौहर होते हुए भी तुम्हारे साथ नहीं हूँ। तुम्हारे भी कुछ ख्वाब होंगे, तुमने बहुत कुछ सोच रखा होगा, मगर मैं तुम्हारी इन ख्वाहिशात को शायद कभी पूरा नहीं कर सकूंगा। मैंने तो सोचा था वो मेरे साथ प्यार भरी बातें करेगा तो मैं भी बदले में उसे अपना लूंगी, मगर उसकी ऐसी बातें सुनकर तो मैं मजीद टूट कर बिखर चुकी थी। उसे वहीं छोड़कर कमरे से बाहर निकल आई। मेरा ससुर शायद वहीं कहीं मौजूद था। उसने मुझे यूं कमरे से बाहर निकलता देख लिया था। कुछ देर बाद ससुर मेरे पास आकर कहने लगा, देखो लड़की, मैं जानता हूँ कि नासिर के बारे में जानकर तुम्हें गुस्सा आया होगा, दिली तकलीफ हुई होगी। हर लड़की की तरह तुमने भी ख्वाब देखे होंगे, मगर मैं तुम्हें इसकी हरगिज़ इजाजत नहीं देता कि तुम मेरे बेटे के साथ ऐसा रवैया रखो। तुम उसके साथ मोहब्बत से पेश आओ, उसका ख्याल रखो। जब तक वो है तुम उसकी बीवी बनकर उसके साथ रहो। बदले में तुम्हें मुंह मांगी रकम दी जाएगी। तुम कहोगी तो मैं पूरा घर तुम्हारे नाम कर दूंगा, अपनी प्रॉपर्टी में आधा हिस्सेदार बना दूंगा। सारी जिंदगी तुम इस घर में महारानी बनकर रह सकती हो, मगर मेरे बेटे के साथ अपना रवैया दुरुस्त कर लो। मैं उसे यूं नहीं देख सकता। अल्फाज इंतहाई इल्तिजाइया थे जिन्हें सुनकर मुझे उल्टा शर्मिंदगी होने लगी। मैं उन्हें कहने लगी कि आप ऐसा मत कहें, मुझे दौलत और घर की कोई लालच नहीं। मेरे लिए हकीकत को तस्लीम करना मुश्किल है, मगर मैं कोशिश करूंगी कि खुद को संभाल सकूं। ससुर वहां से जा चुका था, मगर मैं अभी तक सोच रही थी कि आखिर मैं क्या करूं। मेरी शादी नासिर से हुई थी और जो बात मुझे ससुर ने नासिर के बारे में बताई थी वो मेरे लिए नाकाबिले यकीन थी। नासिर की तस्वीर को देखकर मेरे लिए उसके लिए मोहब्बत का एक जज्बा पैदा हो चुका था, मगर जब ससुर ने बताया कि मेरे शौहर को कैंसर है, न जाने वो कब तक जिंदा रहे, ये सुनने के बाद तो जैसे मेरे सारे जज्बात पर पानी सा फिर चुका था। मेरी शादी हुई भी तो ऐसे शख्स से थी जो चंद दिनों का मेहमान था, और ये नासिर की ख्वाहिश थी कि वो मुझसे शादी करे। लेकिन अब जब शादी हुई थी तो न जाने क्यों मुझे नजरअंदाज कर रहा था। ये राज भी राज न रह सका। कुछ ही देर बाद नासिर आया और कहने लगा, दरअसल मुझे कैंसर है। मैं चाहता था कि मेरी शादी हो जाए, मैं अपनी बीवी के साथ मोहब्बत भरे लम्हात गुजारूं, उसके साथ कई यादें वाबस्ता करूं। मगर जब मैंने तुम्हें देखा, तुम्हारी मासूमियत को देखा, तो मेरा दिल मेरे अंदर टूट सा गया। मुझे लगा जैसे मैंने एक मासूम सी लड़की की जिंदगी बर्बाद कर दी है। मैं तो मर ही जाऊंगा, मगर तुम्हें भी मैं भरी जवानी में बेवकी का दाग दे जाऊंगा। तुम्हारी तो जिंदगी मेरी वजह से बर्बाद हो जाएगी। यही वजह थी कि मैं तुम्हें यूं छोड़कर अलग चला गया और सारी रात बैठकर रोता रहा।
میں نے ناصر کی بات سنی تو اس کا ہاتھ تھام لیا اور کہنے لگا کہ اللہ نہ کرے ایسا ہو، آپ کیوں ایک دم سے مرنے کی باتیں کرتے ہیں؟ کیا آپ نے دیکھ رکھا ہے کہ آپ کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے؟ میں آپ کو کچھ بھی نہیں ہونے دوں گی ناصر۔ ناصر نے جب میرا والہانہ انداز دیکھا تو جیسے اسے ڈھارس ملی تھی۔ ناصر بڑا حساس قسم کا لڑکا تھا، اسے شاید یوں ہی محبت کی ضرورت تھی۔ اگلے ہی روز سے میں نے ناصر کا خیال رکھنا شروع کر دیا، اس کی ہر ایک چیز کا خیال رکھتی، وقت پر دوا دیتی، اس کے ساتھ ہنستی بولتی، اسے ہنساتی۔ وہ جو پہلے ہر وقت خاموشی سے ایک طرف بیٹھا رہتا، بار بار موت کا ذکر کرتا تھا، اب میرے ساتھ جینے لگا تھا۔ شوہر کو ہنستا مسکراتا دیکھتی تو میری ایک ٹھنڈی سانس خارج ہوتی۔ میں یہی دعا کرتی کہ خدا را میرے شوہر کو میرے ساتھ سلامت رکھنا۔ اگر خدا نخواستہ یہ ساتھ چند دنوں کا ہوا تو میں بھلا یہ کیسے برداشت کر پاؤں گی؟ سسر بھی اپنے بیٹے کو خوش دیکھ کر بے حد خوش تھے۔ میں جو ان کی نظر کو غلط نگاہ سے دیکھتی رہی تھی، دراصل یہ بس میری غلط فہمی تھی۔ وہ تو مجھے اس گھر میں اپنی بیٹی بنا کر لائے تھے اور بیٹیوں کی طرح ہی محبت دے رہے تھے۔ شادی کے کچھ ماہ گزرے کہ تبھی میری طبیعت خراب ہونے لگی۔ ڈاکٹر سے چیک اپ کروایا تو پتہ چلا میں حاملہ ہوں۔ یہ خبر شوہر اور سسر کو پتہ چلی تو وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوئے، مگر جیسے ہی شوہر نے کچھ کہنا چاہا اسے خون کی الٹیاں آنے لگی۔ وہ بے ہوش ہو کر گر چکا تھا۔ میرا تو وجود کپ کپانے لگا، ایسے لگ رہا تھا جیسے میری کل کائنات اجڑنے والی ہے۔ اتنا حسین وقت اپنے شوہر کے ساتھ گزارنے کے بعد میں تو یہ بھی بھول چکی تھی کہ ناصر کو کینسر ہے۔ ہم ناصر کو لے کر ڈاکٹر کے پاس چلے گئے، مگر ڈاکٹر نے کچھ ٹیسٹ کرنے کے بعد جو بات کہی ہمارے لیے حیران کن تھی۔ ڈاکٹر کہنے لگا یہ تو کرشمہ ہو گیا، ناصر کا کینسر تو صرف 10% رہ گیا ہے، اسے یہ خون کی الٹی جو آئی ہے اس کی صحت کے لیے اچھی ہے۔ یہ خبر سن کر تو خوشی کے مارے میرے آنسو نکل آئے۔ میں نے خدا کی ذات کا شکر ادا کیا اور پھر کچھ ماہ کی باقاعدہ علاج کے بعد ناصر کینسر سے آزاد ہو چکا تھا۔ میں جو خود کو بدقسمت اور نہ جانے کیا کیا سمجھ رہی تھی، اپنے شوہر کو اپنے سامنے ایسے سلامت دیکھ کر میری خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی تھی۔ سسر کہنے لگے یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تمہاری محنت کا نتیجہ ہے، ورنہ میں تو بالکل ہی امید چھوڑ چکا تھا۔ بے شک آزمائشیں تو ہر ایک کی زندگی میں آتی ہیں، مگر ان آزمائشوں پر پورا اتر کر منزل تک پہنچنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی۔